प्रोग्राम में बात करेंगे बलूचिस्तान के इलाके झलमगजी की, जहां फतेहपुर दरगाह में उर्स जारी था जब वहां खुदकुश हमला पेश आया। अब तक की इत्तलात के मुताबिक 12 अफराद शहीद और मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए हैं। उसके बाद बात करेंगे DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR ने बहुत से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातचीत की, जिनमें दहशतगर्दी, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात, अमरीका के इल्जामात और खित्ते की सूरत हाल शामिल थे। वजीर दाखिला और रेंजर्स के इशू पर एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को उनके काम करने पर अप्रिशिएट करना चाहिए। और आखिर में बात करेंगे वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ की, जिन्होंने कल अपने अमरीकी हम मनसब रेक्स टिलरसन से मुलाकात की। मुलाकात के बाद अमरीकी सेक्रेटरी खारजा ने पाकिस्तान की अमरीका के लिए अहमियत को तस्लीम किया और कहा कि उन्हें पाकिस्तान की हुकूमत के मुस्तकबिल के लिए परेशानी है। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर है, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान @dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे जाइए, डॉन न्यूज़ का चैनल है, वहाँ लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं। गुलबीने, मैं आपका जेन्युइनली बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हेडलाइन दी है कि बस और क्या दे सकते थे, वैसे सच्ची बात है जो है वो फतेहपुर बलूचिस्तान में जो वाक़यात होते हैं अमूमन हम उन्हें दरगुजर भाई 15 अफराद एक छोटी सी जगह पे अभी तक, और देखें हम कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ से लोकल भी अगर किसी से मिल जाए। तो इस मामले में अभी कंफ्यूजन है। तुमने तो इंट्रो में कहा है कि शायद वो उर्स था, हाँ, वो गालिबन उर्स था या नहीं था, ये भी वो कोई इनके यहाँ को 15वीं जुमेरात की कोई इम्पोर्टेंस होती है कुछ, और उस दिन महफिल समा होती है। could be completely wrong, who knows, you're अच्छा, right। अब ये जो है ये पीर रखेल शाह उनका ये मज़ार है। अच्छा, और इनकी जो इम्पोर्टेंस थोड़ी सी ये है हिस्टोरिकली कि ये बहुत हवालों से इन्होंने अपना सिलसिला मुग़ल ज़माने में एक शाह इनायत होते थे, सिंध के बहुत बागी सूफी होते थे जिन्होंने जड़ा खावे हुई वो यानी कि वो था, वो हमारे पंजाबी में उसका तर्जुमा हुआ था जड़ा वावे हुई खावे, तो सिंधी में था जो खेड़े सो खाए, यानी कि जो कि ये हक यानी कि सिर्फ उसी का है जो खुद मेहनत करता है। तो ये उस रिवायत के अमीन थे ये रखेल शाह साहब। और ये अपनी ज़िंदगी में हर तीसरे साल इनके पास जो असासा होता था, वो शाह इनायत साहब जो थे वो एक किस्म का आप समझो कि उस ज़माने के सोशलिस्ट थे, वुडंट बिलीव इन निजी मिल्कियत, और उनको फिर अंग्रेज़ों ने मारा, मुग़लों ने मारा था, शहीद किया था। तो उनकी बज़ाहिर लोगों की बड़ी अक़ीदत है, वो गरीब लोग, वो एक इक्वालिटी के जो यानी कि मैसेंजर, और यू कैन अंडरस्टैंड। वहाँ के एक सोशल वर्कर हमारे साथ हैं, काजी अल्ताफ़ साहब उनका नाम है। जी अस्सलाम वालेकुम जी काजी साहब। वालेकुम अस्सलाम जी काजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमें बताइए कि वाक़या क्या हुआ, क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं कि एक गाड़ी आई, उसमें से गालिबन एक आदमी उतरा, उसको पुलिस ने बाकायदा रोकने की कोशिश की, और फिर जो है जो बंदा उन्हें गाड़ी में लाया था उसने गोली वोली चलाई, और फिर ये जो है कोई खुदकुश सूरत हाल बनी। क्या आपने भी सुना है या देखा है? सबसे पहले ये जो हमारी बलूचिस्तान की पहले नंबर की दरगाह है, दरगाह फतेहपुर शरीफ जी, ये तहसील गंदावा जिला झलमगसी में दरगाह है। ठीक है जी। जिला हेडक्वार्टर गंदावा से कोई 5 किलोमीटर के फासले पे है। और यहाँ पे आज से कोई 16 मार्च 2005 को पहले भी धमाका हुआ था जी, जिसमें 40 मेरा ख्याल है लोग शहीद हुए थे। 18 मार्च 2005 को, है ना जी? जी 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 जी।
تو ابھی تو کیوں اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے؟ 2005 میں بھی کیا اور اب پھر ہو گیا قاضی صاحب، کیا اس کی خاص وجہ کیا ہے؟ اس وقت گادی نشین تھے صوفی القادری سید صادق علی شاہ صاحب، ٹھیک ہے، ابھی اس کے بیٹے گادی نشین ہیں سید سرفراز علی شاہ صوفی القادری صاحب. ٹھیک. تو ہر اسلامی مہینے میں 2 دن کا یہاں پہ میلہ ہوتا ہے، ایک 7ویں اسلامی رات کو اور ایک 15ویں اسلامی. وہی میں کہہ رہا تھا کہ 15ویں جمعرات کو میلہ تھا. جی اچھا ٹھیک ہے، یعنی 15ویں ہو اور جمعرات بھی ہو. ٹھیک جی. تو اس کے لیے محفل سما ہو رہی تھی. جی وہ ایسا ہے کہ مغرب سے کوئی آدھا گھنٹہ پہلے سائیں کی محفل سما لگتی ہے. وہاں پہ سائیں صوفی سید رکھیل شاہ اور صوفی سائیں چیزل شاہ کی شاعری بطور تبلیغ کے اس میں وہ محفل سما میں گائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں خود گادی نشین صاحب بھی بیٹھتے ہیں، جو موجودہ گادی نشین سید سرفراز علی شاہ صاحب ہیں. دین کی تبلیغ کے سلسلے میں یہ محفل سما لگتی ہے. ابھی بھی یہ محفل سما ہونے والی ہی تھی. اچھا بھی ہوئی نہیں تھی، شروع نہیں ہوئی، ہونے والی تھی کہ یہ ایک جو ہے نا گاڑی آئی ہے اور اس گاڑی سے وہ ایک بندہ اترا ہے. وہ جو بندہ شہید ہوا ہے اس نے اس کو روکنے کی کوشش کی ہے. وہ پولیس والا تھا یا عام آدمی تھا جس نے روکنے کی کوشش کی قاضی صاحب؟ وہ پولیس والا تھا. ٹھیک، ویری گڈ، چلے اچھی بات. جیسے پولیس والا تھا اس کو روکنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن جیسے ہی پولیس والے نے روکنے کی کوشش کی ہے تو اس نے اپنے آپ کو بم سے اڑا دیا اور وہ بیچارہ بھی جام شہادت نوش فرمائی. ٹھیک. اور اس کے بعد تقریباً کوئی 15-16 ابھی شہید ہو چکے ہیں. اچھا اب آپ یہ بتائیے کہ یہ علاقہ تو ضلعی ہیڈ کوارٹر سے بھی دور دراز ہے، 5 کلومیٹر کہہ رہے تھے. تو جو زخمی ہیں ان کو قریب ترین ہسپتال آپ کو شہداد کوٹ پڑ رہا ہے سندھ کا یا کوئی اور؟ اس وقت ہماری ضلعی ہیڈ کوارٹر کی جو ہسپتال ہے وہاں پہ ایمرجنسی نافذ ہے. ضلعی انتظامیہ، پولیس، ڈپٹی کمشنر صاحب، ڈی پی او صاحب. لیکن یہ بتائیے کہ کیا آپ کے ضلعی ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ان زخمیوں کو پراپر دیکھ بھال کے ہے سامان وغیرہ موجود؟ بالکل ہے. وہاں پہ جو ہماری ڈی ایچ او ہیں رخسانہ مکسی صاحبہ وہ خود وہاں پہ موجود ہیں اور ڈپٹی کمشنر، ڈی پی او صاحب، تمام شہر کے عمائدین موجود ہیں. اور جس کی نازک حالت ہے اس کو ڈویژنل ہسپتال ڈیرہ مراد جمالی شفٹ کیا جا رہا ہے. اچھا جی، ڈیرہ مراد جمالی. اچھا آپ کے خیال میں کتنے شدید زخمیوں کی آپ بات سن رہے ہیں جی قاضی صاحب؟ تقریباً کوئی 40-42. 40 شدید زخمی. جی. تو یہ کیا جگہ بہت تنگ تھی یا لوگ زیادہ تھے کہ اتنی زیادہ؟ دیکھیں نا 15 تو آپ ویسے ہی ڈیتھس آپ کہہ رہے ہیں کہ شاہدیں آپ کنفرم کر رہے ہیں اور یہ 40 شدید زخمی تو بہت بڑی تعداد ہوتی ہے. کیا یہ جگہ بازار کے اندر تنگ ہوتی ہے یا کہ راستہ کچھ اس طرح کا ہے کہ جس میں دقت ہوتی ہے لوگوں کو باہر نکلتے ہوئے؟ راستہ بھی وہاں پہ جو ہے نا تنگ نہیں تھا، لیکن جو ہے نا وہاں پہ ایسے تھا کہ یہ خودکش دھماکہ کیا. صحیح ہے. اور لیکن وہ چونکہ لوگ محفل سما کے لیے بیٹھ رہے تھے تو پھر وہ ایک دم سے کنجسٹڈ اس وجہ سے. جی. چلیں جی، آپ کا بہت بہت شکریہ جی قاضی صاحب، آپ نے ہمیں اپڈیٹ دی. وہ دیکھو نا کہہ رہے ہیں کہ 40 کے قریب بس وہ اکٹھے ہو رہے ہوں گے نا، نہیں جن کو ضلعی ہیڈ کوارٹر سے بھی رش کیا گیا ہے ڈیرہ مراد جمالی. اب obvious سی بات ہے کہ اب اس میں پرابلم کیا ہے؟ میرے لیے پرابلم یہ ہے کہ بلوچستان میں ہوتا رہتا ہے. اب ہم آج اگر ڈی جی آئی ایس پی آر اپنی پریس کانفرنس کر رہے تھے، درست کر رہے تھے. ہم ہمیشہ مانتے ہیں کہ اگر ہم مقابلہ کریں آج سے 8 سال پہلے کا، 10 سال پہلے کا، ابھی جب یوم عاشور ختم ہوا تو ہم نے اپنے پروگرام کے آغاز میں بڑے عرصے بعد ایک ایسا محرم گزرا جس میں کوئی واقعہ پیش نہیں، لیکن بلوچستان پہ مستقل یہ ہوئے چلا جا رہا ہے. اور اس کا آج ہونا کہ جب دیکھو نا گزشتہ 4-5 دنوں سے ایک دم سے پھر کہانی چل رہی ہے، امریکہ سے آ رہی ہے، وہاں کے سینٹ کے سامنے ہو رہا ہے کہ جی پاکستان میں دہشت گرد ہیں، فلاں ہیں. اب آج
ایک حوالے سے ہم جواب دے رہے ہیں کہ جی دہشت گردی کی تو کمر توڑ دی گئی ہے اس ملک میں، یہ وہ ابھی وہ پریس کانفرنس جو ہے وہ ابھی اس پہ بحث مباحثہ ابھی تو سارا وہی ہو رہا تھا 7 بجے، تو اور ابھی بھی مجھے یقین ہے وہی ہو رہا ہوگا، کیونکہ چسکے کے لیے تو وہاں پہ سوالات کافی کیا ہمارے ساتھیوں نے، بہت یعنی مزے کے، تو جھل مکسی کے پاس کس کو وقت ہے اس کا، ہمارے رپورٹر کون بھیجے پہنچے گا، لیکن آج ہی یہ میسج جانا، میں یہ بات بالکل تسلیم کرنے کو تیار ہوں کہ شاید وہ جیسے یہ ہوتا ہے کہ پیٹرن ہے کہ 15ویں کو محفل سما ہوتی ہے، شاید تیاری پہلے سے ہو، لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ کسی نے یہ پریس کانفرنس دیکھ کے کہا کہ یار کیا پلان اپنا تھوڑا تبدیل کر لیا انہوں نے آگے، why not today؟ اچھا اب حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہیں پر مارچ 2005 میں بھی ایک ہوتا ہے دھماکہ، تو اس کے بعد one can safely presume کہ جب ہو چکا ہے کہ شاید آج سے 12 سال پہلے ایک دھماکہ ہو چکا ہے، تو کوئی نہ کوئی سیکیورٹی کے انتظامات یہ وہ ان کو اتنا امپروو کر دیا ہوگا، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ دوبارہ کبھی ایسا نہ ہو سکتا، اپیرنٹلی اس پہ کوئی اتنی توجہ نہیں دی گئی، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم we have to appreciate once again کہ جو مقامی پولیس جو ہے they have acted vigilantly، اور اس بندے نے مزاحمت کی، اور مزاحمت کی وجہ سے وہ پولیس اہلکار شہید بھی ہوئے۔ I wish کہ ہمیں ان کا نام بھی پتا ہوتا، اگر ہوتی ہم اس کو ڈسپلے بھی کر پاتے، بدقسمتی ہماری، لیکن یہ ایک افسوسناک خبر کے ساتھ ہمیں اپنے پروگرام کا آغاز کرنا پڑا، اور ساتھ ہی وقفہ بھی لینا ہے۔ چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھے ضرور بھیجیں۔ ٹویٹر پہ کسی نے بریک میں بتایا ہے کہ غالباً وہ یعنی پولیس اہلکار جس نے روکا تھا وہ اس کا نام بہادر خان تھا، لیکن ایک اور بات بھی جو ایک حوالے سے تک فریبی ہے لیکن آپ کو ایک تسلی دیتی ہے، اور اگین آپ کو اپنے لا انفورسز کو خراج تحسین پیش کرنے کو دل کرتا ہے کہ 5 پولیس اہلکار آل ٹوگیدر، یعنی ابھی تک جو ہے جو 15 لوگوں کی بات ہو رہی ہے تو اس میں 5 پولیس والے ہیں، سو I mean بیچارے اپنے ڈیوٹی اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہ تو بیچارے اپنا جو ہے وہ، جی ایک کال ہے، جی السلام علیکم، ہلو السلام علیکم۔ السلام جی سر حکم کیجئے۔ جی سر کیا حال ہے سر؟ آج بڑا دکھ ہوا ہے ہمارے بلوچستان میں، یہ واقعہ ہوا درگاہ فتح پور پہ، جی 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 اس کے بارے میں سر کہنا چاہتے ہیں کہ جی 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 فرمائیے سر، فرمائیے۔ السلام علیکم سر۔ جی بھیا آپ جی وعلیکم السلام، آپ ٹی وی پر ہیں، ہم آپ کو سن رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس واقعے پہ دکھ ہوا، ہم بھی آپ کو یہ آٹھی امام کا اولاد ہے درگاہ فتح پور سائیں رکھیل علی شاہ، بڑا دربار ہے سر یہاں پر بلوچستان میں۔ جی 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 ہم نے سر ظلم ہوا ہے، یہ دیکھیں خودکش حملہ سر ہمارے بلوچستان گورنمنٹ کے لیے جیسے ایک بڑا چیلنج ہے۔ ٹھیک، بالکل صحیح ہے جی، بالکل صحیح ہے جی، بالکل ہم آپ کے دکھ میں جی برابر کی شریک ہیں، اور ہم نے کوشش کی کہ اس پروگرام کی ابتدا میں تھوڑا سا اس درگاہ کا بیک گراؤنڈ یہ بھی ہم نے لوگوں کو بتانے کی کوشش کی ہے۔ یقینی طور پر جی بہت افسوسناک خبر ہے جو آپ کے ہاں سے آئی ہے، اور ہم آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں اس میں، اسی لیے ہم نے ابتدا میں اپنا جو پروگرام ہم نے بنا رکھا تھا اسے روک کر ہم نے اس کو اٹھایا، ہمارا فرض تھا، ہماری ذمہ داری تھی کہ اس کے بارے میں اپڈیٹ رکھتے اور تذکرہ کرتے۔ اچھا اب اس میں میں آج انٹائرلی فوکس کرنا چاہ رہا تھا، امریکہ والے آپ کو یاد ہوگا کہ کل جب ہم بالکل گئے تھے تو میں نے تمہیں کہا بھئی نگاہ رکھنا بی بی، خواجہ آصف صاحب کی ملاقات اپنے ہم منصب سے ہو رہی تھی، اب وہ ہو رہی تھی۔ اب جب میں گھر واپس گیا تو میں نے اس کے شارٹ وغیرہ دیکھے تو سچی بات ہے کہ میں گھبرا گیا۔ کیوں؟ وہ بھیا جو انہوں نے فرمایا ہے، ان کے بریف ریمارکس ہیں، وہ ذرا دکھا دو، وہ سنوا دو تاکہ بھی سمجھ پائیں۔ Regionally, and as we rolled out the South Asia strategy, we spoke about it in a regional context.
It is not just about Afghanistan. This is about the importance of Pakistan and Pakistan's long-term stability as well. We have concerns about the future of Pakistan's government too, in terms of them. We want their government to be stable. We want it to be peaceful. And many of the same issues they're struggling with. बड़ी मेहरबानी जी, शुक्रिया भाई। पाकिस्तान की हुकूमत के वो ये कह रहे हैं कि मसला सिर्फ अफगानिस्तान का नहीं है, मसला इलाकाई भी है। अच्छा, इलाकाई के हवाले से हजरत साहब साथ फरमाते हैं कि वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को एक मुस्तहकम स्टेबल हुकूमत नसीब हो। हम भी यही चाहते हैं। नहीं, हम तो पता नहीं चाहते हैं या नहीं चाहते, लेकिन वो कुछ इस तरह की बात कर रहा था। अच्छा, नहीं, वो इस तरह की बात इसलिए कर रहा होगा कि उसको लग रहा है कि हुकूमत स्टेबल नहीं है, तो उसने कहा ना कि वी वांट अ स्टेबल गवर्नमेंट। नहीं, वी आर कंसर्न्ड फॉर द स्टेबिलिटी ऑफ द पाकिस्तान गवर्नमेंट। इम्प्लिसिटली ख्वाजा साहब को ये बताया कि पहलवान जी मेरे को की लेना आयो, फिक्र करो, मैं ते लगदा है तुसी आप फारग हो। आई एम नॉट। नहीं, दैट्स व्हाट ही सेड। ये मैंने जुमला कम ही सुना या नहीं सुना कि वो कंसर्न्ड अबाउट द स्टेबिलिटी ऑफ द पाकिस्तानी गवर्नमेंट। और दूर लॉन्ग टर्म हम ठीक है पाकिस्तान को भी स्टेबल देखना कहता पाकिस्तान स्टेबल पाकिस्तान कहता तो एक बात होती ना, ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट कहां से? गवर्नमेंट हुकूमत इसका मतलब है कि उसको इस हुकूमत की, उसका मतलब है कि आपका कॉलम वॉलम पढ़ने लगा है, एक्सटर्नल को देखता है पाकिस्तानी टीवी। मुझे नहीं समझ आ रही कौन सुनता है, हमें यहाँ नहीं को देखता सुनता, और अगर को सुन ले तो वो बुराई कहते हैं, क्योंकि मैं यानी कि निकाली ज़बान है मेरी, क्या करूं। बीबी बात ये है कि मैं क्यों खौफज़दा हो गया। एग्जैक्टली सितंबर 1999 कारगिल वारगल हो चुका था। चौधरी निसार अली खान साहब और उनके प्यारे जनाब शहबाज शरीफ साहब जो पुल हुआ करते हैं, ये दोनों मिलकर सैयद मुशर्रफुद्दीन जो वालिद हुआ करते थे उस वक्त के आर्मी चीफ जनाब परवेज मुशर्रफ साहब के, वो हस्पताल में दाखिल थे। अच्छा। उनके पास हाजिर हुए और मुशर्रफ साहब के अब्बा जी को इत्तला दी कि हमने अपने वजीर आज़म आई नवाज शरीफ को राज़ी कर लिया है कि जनरल मुशर्रफ साहब न सिर्फ ये कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ होंगे बल्कि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ भी होंगे। अच्छा। हालांकि बारी थी उस वक्त नेवल चीफ की, एडमिरल फसी बुखारी की। सही। उन्होंने एहतजाजन इस खबर के बाद इस्तीफा दे दिया और उसके बाद से किसी और सर्विस को ये होता नसीब नहीं हुआ। ये वाकया करने के बाद भी जो हुआ, ये जो पुल थे ये परेशान हो गए। फिर पुल जो है शहबाज शरीफ साहब ये अचानक अमेरिका गए, क्योंकि वो आता है ना, कहते हैं पुल है हर चीज मैनेजमेंट करते हैं। तो सितंबर 1999 में, सितंबर 1999 अमरीकी वजारत खारिजा से एक बयान जारी हुआ जिसमें हुआ कि हमें बहुत तशवीश है कि पाकिस्तान में अस्करी क़यादत और मुंतहिब हुकूमत में तनाव की खबरें आ रही हैं और हम वो कह रहा ब्रेक ले लें। अच्छा चले ये अपनी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो अमेरिका में है उनकी मुलाकात हुई रेक्स टिलरसन से, इस पर अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _। अच्छा, वो अखबार मिल गया, आ गया अखबार। वो अनवर ने और मैंने अपना कैरियर तकरीबन एक साथ ही शुरू किया था आगे पीछे, और इस्लामाबाद में हम इकट्ठे भी रहे बहुत अरसा। अच्छा। एक साथ। लेकिन अब कम वक्त मारा, मुझे ऐसे लगता है जैसे 200 साल से ये अमेरिका में ही रह रहा है और ये वो। अच्छा, अब ये वहाँ की लैंग्वेज को, वहाँ की जो यानी पावर सेंटर्स हैं उनको बहुत अच्छा यानी समझता है। हाँ ठीक, क्योंकि वाशिंगटन में ही अच्छा, और चूंकि इसने बहुत अरसा जो है वहाँ पे न्यूज़ एजेंसी में लगाया यूपीआई में, तो ये बहुत यानी कि कॉशियस रिपोर्टिंग करता है। ओके। जो यानी क्लासिकल किस्म की होती है। सही। अब उसने अपनी स्टोरी में लिखा है अनवर ने
کہ جی اس نے جہاں تک یہ بات کی کہ جی پاکستان ہماری نظر میں بہت اہم ہے اور یہ ہے وہ ہے، اس نے تو ہمیں خوش کیا یعنی پاکستانیوں کو، لیکن his comments کہ اس کے ریمارکس on the stability of the government in اسلام آباد، اسلام آباد میں حکومت کے استحکام کے بارے میں اس کی جو رائے ہے، اس نے alarmed many، اچھا ٹھیک ہے بہت لوگوں کو پریشان کر دیا۔ انور صاحب کی انٹرپریٹیشن کنسرن کی بھی تو اب اس وارڈ میں ہے نا، انور نے پھر یہ لکھا ہے کہ یہ پہلی مرتبہ تھا کہ اس سطح کے کسی امریکی عہدیدار نے جو ہے پبلکلی کھلے عام برسر عام اسلام آباد میں ہونے والے جو لوگوں کے لیے، ہم تو کہتے ہیں کہ ستہ خیرہ ہیں، لیکن لوگوں کی دانش میں جو ہے کہ جی یہ ایک پیج وغیرہ پہ نہیں ہے، اور انور کی انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ یہ ریمارکس دے کر بیسیکلی امریکی وزیر خارجہ نے اپنا بوجھ، اپنی طاقت جو ہے وہ ان کے پلڑے میں ڈالی ہے، یعنی کہ الیکٹڈ گورنمنٹ کے۔ ٹھیک، میں انور کی اس انٹرپریٹیشن سے بالکل اتفاق نہیں کرتا۔ اچھا آپ کا خیال ہے انہوں نے اپنا وزن حکومت کے پیچھے نہیں ڈالا؟ نہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو چاہیے اسٹیبل گورنمنٹ، پر آپ سٹیبل نہیں ہیں۔ اے نہیں دے رہا۔ اچھا نہیں میں تمہیں اس وقت میری بات بالکل عجیب لگے گی، نہیں، احمقانہ لگے گی، لیکن میں دیوانہ ہوں، بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا۔ وہ کہہ رہے ہیں نہیں یار مزہ نہیں آ رہا، کوئی اسٹیبل گورنمنٹ دو جو کو 9-10 سال رہے اور جس کے جانے کی کوئی گنجائش نہ ہو، پھر اس سے کھل کے بات کریں گے کہ بھئی یہ کرو، اے منظور تے آ نامنظور۔ ٹھیک، تو پھر ورڈ کیوں ہے؟ ورڈ ایسے کہنے میں کیا حرج ہے؟ اچھا چلے، اور کل تو وہ ویسے ہی ورڈ تھا بیچارے کو، ٹرمپ یہ ویسے بتا کہہ رہا چکا ہے کہ اب ہم اپنی فورن پالیسی میں جو ہماری امریکن ویلیوز ہیں یعنی کہ ڈیموکریسی وہ دوسرے ملکوں میں مسلط نہیں کریں گے، تو وہ تو واقعی اسے کوئی ہمیں کوئی ایسی بیماری نہیں ہے، ہمیں کوئی ایسی بیماری نہیں ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسی طرح کا میسج ہے۔ میں انور کی اس رائے سے، میرا دوست ہے، بڑا احترام کرتے ہوئے پیار محبت کا رشتہ ہے، لیکن میں ریجیکٹڈ اس کی انٹرپریٹیشن۔ پر ورڈ کی انٹرپریٹیشن کو تو آپ نہیں ریجیکٹ کر رہے نا، جو ان کی ہیڈ لائن ہے اس میں وریز۔ ارے بھائی وہ ہیڈ لائن ہے نا، ہیڈ لائن وہ جو اس نے دی تو اس سے بنائی ہے نا، اس کے کنٹینٹ سے دینی تھی نا، رپورٹر نے کہ کنسرنڈ فلانا فلانا۔ میرا خیال ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں بھائی جان اسٹیبل گورنمنٹ دو، چھوڑو۔ اوکے فائن۔ اچھا اب یوں کر کے بیٹھیں تو اسٹیبل گورنمنٹ تو نہیں لگتی بھی؟ نہیں باس کہاں سے لگتی ہے؟ آج جو دیکھا ہے، جو تماشا ہوا ہے، کون سا والا ہر وقت کافی ہوتے ہیں؟ ارے بی بی سب سے پہلے یہ دیکھو 129 میٹنگز ہوئی، 129 یہ جو انتخابی اصلاحات، جس میں تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندے شریک، بل پیش کرنے والا شخص ہے زاہد حامد، منسٹر لا۔ ارے بھائی پسرور کے والد صاحب ان کے ریٹائرڈ بریگیڈیئر سکندر مرزا کے اے ڈی سی ہوتے تھے، وہاں سے پھر ماشاءاللہ لبنان، یہ زاہد حامد صاحب وہاں پڑھے ہیں، فرینچ سکولوں کے، لیٹن تک آتی ہے بھائی، لاطینی زبان۔ یہ شخص ایک بل پیش کرے اور اس میں کلیریکل غلطی ہو جائے، کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ اور مجھے افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پہ، زاہد حامد تمہارے پاس خدا کا دیا کیا نہیں، ایک بڑے خاندان کے، امیر خاندان کے، جو یہاں پر ون آف دی یہ کوکا کولا پیپسی ان میں سے کسی ایک کی چین لانوں میں والے پہلے، بھائی آپ کے ٹاپ کے وکیل، آپ خود ماشاءاللہ اتنے، آپ نے پوزیشن لی اور آپ کا بیک گراؤنڈ ماشاءاللہ کتنے گئی لاطینی تعلیم، فرانس، ایلیٹ، اشرافیہ۔ بس سلمان تاثیر کوئی غریب گھرانے سے تو نہیں تھے نا؟ یہی ڈر ہوتا نا لوگوں کو۔ بات یہ ہے کہ پرسوں آپ خود ایک گھنٹہ بیٹھ کے تو اپنی پوری فلاری انگریزی میں بتاتے رہے، اور میرے جیسے لوگوں نے ان سے اتفاق کیا زاہد حامد سے۔ ابھی بھی وہ فارم دیکھیں تو میرے خیال میں اس کے باوجود، حالانکہ زاہد حامد فٹ ہوئے ہیں شریف کے ساتھ، تھینکس ٹو شہباز شریف، کیونکہ شہباز شریف کے نے اصل ڈالیا تھا کانٹا شاہد حامد، رائٹ، شاہد حامد کے ذریعے وہ پہنچے تھے
फारूक लगारी, ठीक, कड़क, ओके, फारूक भाई ने जब गवर्नमेंट हटाई। ठीक है। अब जब सारा काम हो गया तो पहला आपको पता है झगड़ा किस पे हुआ? शाहिद हामिद को गवर्नर लगाया, फारूक लगारी। अच्छा, ओके, इस पे झगड़ा हुआ। ये जुल्फकार खोसा, मुझे हामिद मीर, हम दोनों को पंजाब हाउस में दोनों मिलते थे मेरे साथ। आप बहुत नाराज तो देखो सबकी कदम कौन शायद अहमद मेरे बड़े जोत अच्छा कल वो यही श्वास क्या वो तकरीर। और यार बताना वो जो अपने भाई को कह रहे थे उस वजीर को निकालो। खत्म नबूवत का मामला, हाँ, जनाब नवाज शरीफ साहब कायद ने आज फिल फॉर एक्शन लिया। असेंबली में दोबारा वो जो लफ्ज था वो लफ्ज मौजूद था लेकिन उसको बदला गया। जनाब कायद ने फौरन हुक्म दिया कि उसी तरह कानून जो पहले था उसी तरह दोबारा बनाया जाए और फिल फॉर और मैंने जनाब कायद से कहा है कि जिसने भी ये लफ्ज बदला है उसको निकाल दे काबीना से बाहर। मैंने जनाब कायद को कहा है कि जिसने उसको काबीना ये तो कहते हैं ना कि उसका सुराग लगाओ, निकाल दें जो भी है वो। तो भाई वजीर कानून ही है ना, काबीना में तो वही कायद को कहा है। उससे पूछे वैसे तो जाहिद हामिद जो निकाला क्या वापस आज कम से कम इतना ही कर लेते, निकल जाते। आप वजीर आजम साहब के पास सुबह जाते, कहते सर दिस इज माई रेजिग्नेशन, मैं मुसलमान हूँ, मैं भी खत्म नबूवत पे ईमान रखता हूँ, मेरे ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जिसमें कोई है, आई स्टैंड बाय द वर्डिंग्स, मैं रिजाइन पेश करता हूँ। आप किसी और के जरिए ये अमेंडमेंट जो है ये पेश करवाएं और मंजूर करवा लें। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। यार कोई यहाँ पे एग्जाम्पल दो, अगर जाहिद हामिद नहीं इस्तीफा दे सकता उसूलों की खातिर तो कौन देगा? ठीक है बॉस, मेरे जैसे बंदे को तो भाई वैसे ग्रेड 20 की खौफजदा लग रहे तो मैं तो यार बचाओ, एक्सटेंशन भी मिलती है इस उम्र में तो ले लो। अब जैसे प्रोग्राम करता चला जा रहा हूँ, ब्रेक लेते हैं इसीलिए। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, मेरा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। अच्छा, अब इन 129 मीटिंग्स में कोई एक शख्स भी जो है वो ये देख ना पाया। कुछ देखने को था। दूसरी बात सुनिए, गौरतलब बात, सेनेट में ये था तो इसमें तरमीम डालना चाह रहे थे ना चौधरी एतजाज एहसन साहब के ना अहल शख्स जो है वो पार्टी का वो नहीं हो सकता। उस दौरान हुकूमत के अलाई हाफिज हमदुल्ला जिनका ताल्लुक JUI से है, नहीं गौरतलब बात है, गौरतलब बात है, वो उन्होंने ये तहरीक पेश की कि जी ये पहले ये वर्डिंग चेंज की जाए। अच्छा, है? उस पे वोटिंग हुई है? वो वोटिंग में हार गए इस, और उनको वोट देने वालों में हाफिज हमदुल्ला को पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कायदे ईवान सेनेट में राजा जफरुल्लाह शामिल। तो वो बता नहीं सकते थे बाद में कि ये नहीं, तो भाई किस किस्म की ये कायदे ईवान शामिल, वोटिंग हुई नहीं हुआ। अच्छा, अब जिन लोगों ने उस वक्त हाफिज हमदुल्ला की बात नहीं की, दे शुड पिक अप द करेज। यहां पे लेफ्ट ऑफ सेंटर बनते हैं, दो नंबरियां सारे के सारे, जाहिद हामिद हो या फलां हो। सवाल ये है कि आज किसी शख्स ने, एक शख्स ने खड़े होकर कहा कि सर ये इसमें फर्क नहीं है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। हर आदमी जो है बस डरे में वो अपने दाएं बाएं मुमताज कादरी से डरा हुआ है और ड्रामे लगाते हो जी, डरे हुए हैं। सीधी खुद ही कह दिया आपने, सीधी बात है अपने ये अशराफिया, इनको कौन सीरियसली लेगा भाई? अच्छा, उसके बाद इराक गए हुए थे रियाज पीरजादा साहब, वो खड़े हो गए, IB की फहरिस्त, दहशत गर्दों से ताल्लुकात, हाँ जी,
अब ये भी लतीफा है कि 3 सिटिंग मिनिस्टर्स सिटिंग बोसन, अवैस लगारी, रियाज पीरजादा साहब के साथ, और साथ में उनके साउथ से काफी लोग। और अब ये सारी गेम क्या है? मंगल के दिन सेनेट का इजलास बुला लिया गया है अपोजिशन ने। वहां पे अपोजिशन रेजोल्यूशन देगी कि जी अदालत से नाअहल करार पाया शख्स 62 वाला वो किसी सियासी जमात का सरबराह नहीं हो सकता। अब सेनेट के रेजोल्यूशन में ये है कि या तो 2 महीने तक गवर्नमेंट उसको एड्रेस करे, वरना वो गवर्नमेंट के लिए बाइंडिंग हो जाता है। ठीक, राइट। बाद ये करेंगे कि उसमें अमेंडमेंट डालेंगे। अपोजिशन वाले 2 महीने इसी दौरान के जी हमने रेजोल्यूशन भी की थी, वहां से आपके पास हो जाएगा। ठीक। असल जो सारी हाड़ा हुड़ी है ना, कोई आदमी सच्ची बात नहीं करता। जी कराची से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। जी वालेकुम सलाम जी। मेरे भाईजान छोटे छोटे 2 मासूमाना सवाल हैं, प्लीज आप अपनी तजर्बे की रोशनी में उनका जरा जवाब दे दीजिएगा। जी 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 फरमाइए सर, टाइम कम है। पहला सवाल तो ये है कि आप एक नैरेटिव बता रहे थे कि जब अमेरिका ने मुशर्रफ दौर में कहा था कि हुकूमत को खतरा है और फिर मार्शल लॉ लग गया, और अभी भी हुकूमत को अमेरिका ने कहा है कि खतरा है, तो क्या आप हालात एक जैसे समझते हैं उस वक्त के और इस वक्त के, और क्या वाकई खतरा है? और दूसरा मेरा छोटा सा सवाल ये है, मेरा छोटा सा अर्थ सुन लें। दूसरा सवाल ये है कि ठीक है बिल पास हो गया, किसी ने नहीं देखा, मेंबर ने, सबकी गलती है, लेकिन क्या इसको जानबूझकर डेलिबरेटली बेईमानी से नहीं बनाया गया? इसमें तब्दीली नहीं की गई, और तब्दीली करने वाले क्या वो? अच्छा जनाब, इसमें अगर आप खालिसतन अंग्रेजी की सिंटेक्स और लिसानियात पे जाएं तो नो, मैंने कल वो दिखाया था। और असल बात ये है, जो पहली बात है वो ये है भैया कि रस्सी का जला हुआ हूँ, इसलिए बस वक्त खत्म हो गया, और वक्त भी खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया, वो मेरी बात रहेगी। चलो अब मंडे तक अगर चले देखते हैं मंडे को क्या होता है। बहरहाल आज हफ्ते का भी आखिरी प्रोग्राम है, मंडे को उम्मीद है कि फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।